बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुमेरा खान और आप देख रहे हैं इदारियों पर मबनी आज का व्लॉग। आज के इदारिये क्या कहते हैं, डॉन न्यूज़ से शुरू करते हैं क्विकली। और डॉन न्यूज़ कहता है रकस हाउस, यानी वो घर जो जिसका कोई निज़ाम नहीं है, और रकस हाउस इन्होंने पार्लियामेंट को कहा है। मैंने इसके 3-4 पॉइंट्स बनाने की कोशिश की है। गो के इदारिया मुझे आज तकरीबन जो है वो वन साइडेड लग रहा है, और डॉन के इदारिये अक्सर ऐसा ही होता है कि वो आजकल हुकूमत पे बहुत बरहम है, बहुत गुस्सा है उनको हुकूमत पे। तो आज के इदारिये को पढ़ के मुझे ऐसा लगा कि एक और कंप्लेंट डॉन की जानिब से आई है गवर्नमेंट के अगेंस्ट। वो कहते हैं पार्लियामान का काम है अहम मामलात पर कानून साजी, बहस मुबाहिसा और जांच पड़ताल यानी चेक एंड बैलेंस रखना, स्क्रूटनी करना। मगर अब नेशनल असेंबली में गालम गलोच, नागवार तकारीर और बेहुदा गोई का राज है। और नंबर 2 पॉइंट इसका कहता है कि इस हफ्ते एक नागवार वाक़या पेश आया जब डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी ने आगा रफ़ीउल्लाह, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट हैं, नेशनल असेंबली में MNA हैं, उनको असेंबली से निकाल दिया क्योंकि वो वज़ीर आज़म के एडवाइज़र्स के असासों के हवाले से सवाल पूछना चाहते थे और उसको उनका जवाब नहीं मिल रहा था, जिसके ऊपर माहौल कशीदा हुआ, बहुत बहस हुई, उन्होंने बात नहीं मानी, उठा पटक मचाई आगा रफ़ीउल्लाह ने, जिस पर कासिम खान सूरी जो डिप्टी स्पीकर के फ़राइज़ उस वक्त सर अंजाम दे रहे थे, उन्होंने उनको सार्जेंट एट आर्म्स को हुक्म दिया कि इजेक्शन ऑफ पार्लियामेंटेरियन, इजेक्शन ऑफ मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली, ये रूलिंग उन्होंने पास की कि उनको निकाल दिया जाए। उसके बाद आगा रफ़ीउल्लाह का गुस्सा जब थोड़ा ठंडा हुआ और उनको मामले की संगीनी का एहसास हुआ, तो उन्होंने माफ़ी तलाफ़ी करके मामला रफ़ा दफ़ा करने की कोशिश की। मगर कासिम खान सूरी जो है वो अड़ गए अपनी बात पर। उन्होंने कहा एक मरतबा तो आप हॉल से ज़रूर बाहर जाएंगे और आते हुए आप मेरी इजाज़त, आप मुझसे इजाज़त मांगे, उसके बाद आपकी माफ़ी जो है वो भी एक्सेप्ट हो जाएगी। यहाँ नाज़रीन इस हवाले से बातचीत इदारिया करना चाह रहा है कि ये सब नहीं होना चाहिए नेशनल असेंबली में। तो इदारिये की भी याददाश्त के लिए कि इससे पहले जो जो कुछ इस हॉल में हो चुका है वो इन गुनाहगार आंखों ने देखा है, क्या क्या कुछ हुआ है। लिहाजा वापस इदारिये की जानिब आते हैं। पॉइंट नंबर 3 कहता है कि रूल्स ऑफ गवर्निंग पार्लियामेंट्री प्रोसीजर के मुताबिक हुकूमती और अपोजिशन अरकान इस हाउस में ईवान का तकद्दुस पामाल करने में पेश हैं दोनों, यानी दोनों का बराबर का कसूर है, दोनों बराबर के जिम्मेदार हैं। मगर मौसर कानून साजी किसी भी हुकूमत जो यानी रूलिंग गवर्नमेंट ऑफ द टाइम है उसके ऊपर आयद होती है, यानी वो हाउस को कैसे ऑर्डर में रखती है ये उसकी जिम्मेदारी है, और कानून साजी पर फोकस होना चाहिए ना कि पॉइंट स्कोरिंग पे। और पॉइंट नंबर 4 कहता है कि कानून साजी तभी मुमकिन हो सकती है और मजबूत और मौसर कानून साजी तभी मुमकिन हो सकती है जब हुकूमत और अपोजिशन का वर्किंग रिलेशनशिप सेहतमंदाना हो। मगर यहाँ ऐसा मुमकिन ही नहीं, क्योंकि ईवान से बाहर और ईवान के अंदर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सख्त जहरीली फिजा का राज है। ये तो बिल्कुल ठीक है। नतीजे में यहाँ आकर चोट करता है डॉन न्यूज़, डॉन का इदारिया, कि यहाँ पर फिर होता ये है कि इस जहरीली फ़ज़ा के नतीजे में फ़ज़ा मुक़द्दर हो जाती है और हुकूमत जो है इस बिला वजह की बहस मुबाहिसा या हर वक्त की तकरार और टकराव से बचने के लिए ऑर्डिनेंस पास करा लेती है। अब आप समझदार हैं कि ऑर्डिनेंस का इशारा किस तरफ है। यकीनन प्यारे नाजरीन, चेयरमैन सीपेक अथॉरिटी और सीपेक अथॉरिटी के क़याम की ऑर्डिनेंस की मंजूरी हुई है, बिल की मंजूरी हुई है। पहले ये ऑर्डिनेंस के ज़रिए होता था, ऑर्डिनेंस उसका जो है वो गैर मौसर हो चुका था और अब बिल जो है वो पास हो चुका है। लिहाजा ये इशारा उस तरफ भी हो सकता है। बाकी आप समझदार हैं। और इदारिया ये कहता है कि ख़तरनाक गैर जमहूरी रुझान जो है वो तक़वियत पकड़ रहा है, यानी उनका कहना ये है कि अगर हुकूमतों ने इसी तरह करना है, ऑर्डिनेंस पास करते जाना है, और जो ईवान में बैठे हुए लोग हैं जो लोगों के वोट्स से मुंतखब होकर आए हैं, अगर उन्होंने कानून साजी नहीं करनी तो ईवान को बाईपास करते हुए ऑर्डिनेंस पास करवा लेना एक गैर जमहूरी तर्ज अमल है जो कि एक ख़तरनाक रुझान की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। हुकूमत को अपने तरीक़ेकार तब्दील करने पड़ेंगे, वरना जमहूरी तर्ज अमल का किरदार तहलील हो जाएगा और कुछ बाकी नहीं बचेगा। एक ऐसा ईवान जो जमहूरी बुनियादों पर क़याम में आया उसकी कोई तुक फिर नहीं बनती। डॉन न्यूज़ का आज का इदारिया ये था। आज उनका एक ही इदारिया मेरी नज़र से गुजरा। द न्यूज़ का आज का इदारिया कहता है इम्पॉर्टेंट वार्निंग। ये है कोरोना वायरस के हवाले से। नाज़रीन, तमाम अखबारों ने यकीनन अब आपकी नज़र से भी गुजरे होंगे, क्योंकि हम अंग्रेज़ी अखबारों के इदारिये पढ़ते हैं, तो आपने देखा होगा
کہ اب تقریباً تمام انگریزی اخبار روزانہ کی بنیاد پر کورونا کے حوالے سے ایک اداریہ ضرور شائع کرتے ہیں، جو کہ بہت بہتر ایک رجحان ہے۔ دی نیوز کا امپورٹنٹ وارننگ کا ایڈیٹوریل کہتا ہے کہ ڈاکٹر فیصل کے مطابق 28 اکتوبر کو 900 کیسز پازیٹیو رپورٹ ہوئے، جو کہ 2 ہفتے قبل تک 400 سے 600 کے درمیان تھے۔ لاک ڈاؤن کے چانسز بہت بڑھ گئے ہیں۔ شادی ہالز پر بھاری جرمانے عائد کریں گے اور بندش ہوگی اگر یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ یہی رولنگ NCOC کی بھی ہے، کیونکہ ان کے مطابق جب سے شادی سیزن شروع ہوا ہے کورونا کے پازیٹیو کیسز میں یکلخت اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، کیونکہ لوگ شادیاں کر رہے ہیں، جمع غفیر کو انوائٹ کیا جا رہا ہے اور اسی طرز پہ شادیاں کی جا رہی ہیں جیسے کورونا کا وجود ہی نہیں ہے۔ پاکستان یقیناً ایک بہت خوش قسمت ملک ثابت ہوا ہے پچھلے دنوں میں کہ ہم نے پہلی لہر کا بہادری سے مقابلہ بھی کیا، احتیاط بھی کی، مگر یہاں پر لاک ڈاؤن اور سمارٹ لاک ڈاؤن کی ایک جو فضیلت تھی وہ دیکھنے میں آئی۔ تو لہٰذا آپ عوام سے انہوں نے مخاطب ہو کر کہا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ کیسز پچھلی مرتبہ کی طرح ایک سخت لہر آ کر گزر جائے اور ہم اس کے اندر زیادہ نقصان نہ اٹھائیں تو خدا کے لیے احتیاط کیجئے۔ شادیاں پھر بھی ہو جائیں گی اگر زندہ رہیں گے، اور یقیناً اب میں اگر یہ کہوں کہ جس نے شادی کرنی ہے اس سے پہلے احتیاط کریں تاکہ وہ زندہ رہیں اور اس کی نوبت شادی تک پہنچے۔ ناظرین، سردیوں میں ڈاکٹر فیصل کے مطابق جیسے پچھلے سال دیکھا گیا کہ سردیوں میں ٹریگر ہو گیا تھا، کیونکہ اس سال 2020 میں سردیوں کا دورانیہ جون تک آیا ہے، جو کہ ہم سب نے دیکھا، اور اس دورانیہ طویل ہونے کی وجہ سے کورونا کے کیسز بہت ٹریگر بھی ہوئے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لہٰذا شادیوں میں سب سے پہلے لوگ احتیاط کریں، جمع غفیر نہ بلائیں، اور کہا بھی یہ جا رہا ہے اتھارٹیز کی جانب سے کہ جہاں پر بدعملی بد نظمی پائی گئی شادی ہالز کے علاوہ بڑی بڑی گیدرنگز میں، کانفرنسز، سیمینارز یا کہیں بھی اٹ اپلائز آن اینی کائنڈ آف گیدرنگ، اگر وہاں پہ SOPs کی وائلیشن پائی گئی تو بھاری جرمانے بھی عائد کیے جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ ان شادی ہالز تک تا وقت یہ کہ دوسرا حکم آئے تا حکم ثانی اس کو بند کر دیا جائے گا، اور اس معاملے میں کوئی سنوائی ان کے پھر کیسز کی نہیں ہوگی۔ تیسرا پوائنٹ ان کا کہتا ہے آج کے اداریے کا، دی نیوز کے، کہ لوگ پابندی کریں، وائرس کے ساتھ جینا شروع کریں، احتیاط کریں، جو واحد علاج ہے۔ ویکسین کیونکہ ابھی تک نہیں آئی، اور اگر ویکسین آ بھی جاتی ہے تو وہ ایک ماس نمبر میں اویلیبل اتنی جلدی نہیں ہوگی، تقریباً آپ 1 سال کا مزید اس میں ذہن میں رکھ سکتے ہیں کہ 1 سال کے لگ بھگ لگ جائے گا ویکسین کے آنے میں، اور تب جب تک ویکسین نہیں آتی ناظرین یہ وقت بہت مشکل ہے۔ میں یہاں پر اگر آپ کو اپنا ایک تجربہ بتاؤں تو میں نے اپنے بچوں کو مارچ سے لے کر ابھی تک لاک ڈاؤن میں رکھا ہے، میرے حساب سے وہ ابھی بھی ایک لاک ڈاؤن میں ہے، گھر سے ہی پڑھ رہے ہیں، میں نے انہیں اسکول بھی نہیں بھیجا۔ تو لہٰذا میں چاہوں گی کہ یہاں پر احتیاط کے ایک مشورے کے ساتھ، نصیحت کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں اس ویڈیو سے کہ زندگی رہے گی تو ہم بہت سے کام کر سکیں گے، نوکری پر جا سکیں گے، شادیاں اٹینڈ کر سکیں گے، شادیاں کروا سکیں گے اپنے پیاروں کے اور دیکھ سکیں گے، مگر سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ NCOC اور حکومت کی ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ماسک پہنیں، سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، یہی واحد علاج ہے۔ شاید دوائیاں پھر اثر نہ کریں اور نہ ہی آپ کی سانس سے بڑھا سکیں گی، نہ میری سانس سے بڑھ سکیں گی۔ لہٰذا اس دعا کے ساتھ کہ اگلے ولاگ تک میں آپ لوگوں کو زندہ سلامت ملوں اور آپ لوگوں سے بخیریت بات چیت ہو سکے، آپ سے اجازت چاہوں گی۔ انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔